अस्सलाम वालेकुम। गुड मॉर्निंग टू ऑल एंड गुड मॉर्निंग टू पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। तमाम ही देखने वालों को और तमाम ही जो हमारे व्यूवर्स हैं, अस्सलाम वालेकुम। एजाज़ बशीर की तरफ से, पूरी JNN टीम की तरफ से बहुत ज़बरदस्त इस्लामाबाद का मौसम है और शहर इक़्तिदार इस्लामाबाद की जब हम लोग बात करते हैं तो क्या ही कहना है जनाब। पाकिस्तान के तमाम शहर बहुत प्यारे हैं, बहुत खूबसूरत हैं, लेकिन जब इस्लामाबाद की बात करते हैं तो इसकी शान निराला हो जाती है। बिकॉज़ आप यू नो वेरी वेल कि जब इस्लामाबाद की जो सुबहें होती हैं, जो इससे पहले इस्लामाबाद आए हैं या जिन्होंने अभी आना है इस्लामाबाद में आना है, वो अच्छी तरह से आपके सामने रखते हैं कि इस्लामाबाद एक ऐसा खूबसूरत किस्म का शहर है कि जिसमें अगर आप दुखियों के आते हैं तो आप खुश हो जाते हैं। ये इसकी स्पेशलिटी है। इसके लोग बहुत अच्छे हैं और साथ साथ क्योंकि पाकिस्तान का दिल है, इस इस्लामाबाद को पाकिस्तान का दिल इसलिए कहा जाता है कि पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट है वो इसी शहर में इक़्तिदार पज़ीर होती है और जो हमारा जो पार्लियामेंट हाउस है और साथ साथ जो हमारे दिगर जो हमारे सरकारी जो इमलाक हैं वो यहीं पे ही हैं। और यही बात है कि इसलिए हमको इस्लामाबाद कहते हैं, क्योंकि इस्लामाबाद का जब जिक्र आता है पूरी दुनिया में कहते हैं हाँ जी इस्लामाबाद से कोई खबर आई है। हाँ जी, इस्लामाबाद की खबर यही है कि इस्लामाबाद के लोग बहुत अच्छे हैं और आपको याद करते हैं। आपको पता है कि जो आजकल एक ज़बरदस्त किस्म का CPL का एक सिनेरियो जा रहा है और ज़बरदस्त किस्म का टूर्नामेंट खेला जा रहा है, और इससे पहले जो न्यूजीलैंड की टीम पाकिस्तान में आई थी उसने ये हमें ये कह के वो लोग यहाँ से चले गए कि यहाँ पे सिक्योरिटी अलर्ट है और यहाँ पे हमारी जान को खतरा है, व्हाट्सओवर जो उन्होंने कहना था। 15 दिन वो लोग यहाँ पे रहे और वो उन्होंने यहाँ प्रैक्टिसेस की और मैचेस खेले और घूमे फिरे इस तरह। लेकिन जब उनका वनडे जो मैच शुरू हो रहा था और उसमें अभी 15 मिनट्स बाकी थे, तो 15 मिनट्स बिफोर उन्होंने ये कह दिया जनाब कि अभी हमें सिक्योरिटी थ्रेट है, इसकी वजह से हम लोगों ने इस जो हमारा ये दौरा था उसका हम लोग मुलतवी कर रहे हैं। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि उनकी ये जो हरकत थी ये वो खुद ही जाने उन्होंने किसके कहने पे किया था। लेकिन जब हम पाकिस्तान कौम लोगों को बड़े बड़े सरप्राइजेस देंगे, दुनिया को बहुत बड़े बड़े सरप्राइजेस देंगे, तो फिर हम घबराने वाले नहीं हैं। छोटे छोटे सरप्राइज़ के लिए हम भी तैयार होते हैं, इनको हम कोई हैसियत नहीं देते। आपको पता है कि CPL शुरू हो गया है और पाकिस्तान की जो भी यहाँ पे डिफरेंट किस्म के डिपार्टमेंट्स हैं, डिफरेंट किस्म के प्रोफेशंस हैं और सब के लोग यहाँ पे आए हुए हैं, स्टार्स यहाँ पे आए हुए हैं और साथ पॉलिटिशियंस यहाँ पे आए हुए हैं। इसके साथ साथ दिगर जो शोबा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं वो वहाँ पे मैचेस खेल रहे हैं। कल हम लोग वहाँ पे गए और बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का सिनेरियो वहाँ पे देखने को मिला। तमाशियों की बड़ी तादाद वहाँ पे आई थी और बहुत खुश थी और बहुत ज़बरदस्त उनको अपनी टीम को वहाँ पे इनकरेज कर रहे थे। जो भी चौका लगता, जो भी छिक्का लगता और ज़बरदस्त किस्म की वहाँ पे उनको एप्रिसिएशन मिल रही थी। कल पेशावर का मैच था जनाब लाहौर के साथ, ज़बरदस्त किस्म का टकरा था वहाँ पे मिला। आपको पता है कि इससे पहले जितने भी यहाँ पे हमारे पाकिस्तान के जो मैन टूर्नामेंट में जो पाकिस्तान की जो लाहौर की जो टीम है लाहौर कलंदर, इससे पहले उन्होंने कोई ख़ास किस्म का किरदार अदा नहीं किया। मेरी मुराद ये है कि उन्होंने कोई कप विन नहीं किया जितने भी यहाँ पे सीज़न हुए हैं, फेजेस हुए हैं। लेकिन कल उनकी जो बैटिंग थी बहुत ज़बरदस्त थी, जो उनका जो कमबैक था बहुत ही ज़बरदस्त था, क्योंकि लाहौर हीरोज़ जो हैं, लाहौर के जो हीरोज़ हैं वो किसी से कम नहीं हैं। और यही बात है कि जितने भी हम पाकिस्तानी, हमें हर शहर के ऊपर बड़ा फ़ख्र है, लेकिन लाहौर को हम इसलिए पसंद करते हैं कि आपको पता है कि जो पाकिस्तान का सुपर लीग होती है उसमें अभी तक लाहौर ने ये टाइटल अपने नाम नहीं किया। लेकिन हम सबकी ख्वाहिश ये है कि इवन कि मैं इस्लामाबाद का हूँ, लेकिन मेरी ख्वाहिश है चलो यार लाहौर यहाँ पे आया तो उसको यहाँ पे एक मौका मिलना चाहिए कि वो इस विनिंग कप का हिस्सा ज़रूर बने। तो जनाब बातों का सिलसिला मज़े का जारी सारी रहेगा। और लेकिन हम आपको सरप्राइज़ रखते हैं कि आज हमारे स्टूडियो में कान ऐसी हस्तियाँ मौजूद हैं कि जिनसे आप बहुत कुछ सीखेंगे, मैं बहुत कुछ सीखूँगा और जो हमारे सुनने वाले हैं, जो हमारे देखने वाले हैं, सभी बहुत कुछ सीखेंगे। तो जनाब बग़ैर किसी वक्फे के और टाइम ज़ाय किए में हम बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि हमारे साथ अभी लाइन पे कौन है और जो स्टूडियो पे मौजूद है वो हमारे साथ कौन है। लेकिन सबसे पहले मैं आपको तारुफ करूँगा जो हमारे स्टूडियो में आज की ट्रांसमिशन का, आज के इस प्रोग्राम का हिस्सा है। सबसे पहले मैं सलाम करता हूँ और उनका नाम लेता हूँ कि बहुत ही अजीम और बहुत ही हर दिल अजीज़ शख्सियत, मेरी मुराद जनाब प्रोफेसर मोहम्मद खालिद साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? खैरियत से? प्रोफेसर मोहम्मद खालिद साहब CEO हैं और सेंटर विजन एजुकेशन स्कूल सिस्टम और कॉलेज के CEO भी हैं और उन्होंने अपनी इस फील्ड में तालीम के मैदान में बहुत ही खिदमात सर अंजाम दी हैं। आपको पता भी है कि जब इस कोविड के दौरान जितने भी यहाँ पे स्कूल कॉलेजेस बंद थे, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने इस जो गवर्नमेंट की पॉलिसी को अडॉप्ट किए रखा और उन्होंने ऑनलाइन क्लासेस का सिलसिला शुरू किया। सबसे पहले इनको हम वेलकम करते हैं। जनाब बहुत शुक्रिया आप यहाँ पर तशरीफ़ लाए और अपना जो कीमती आराय से आप हमें नवाजेंगे। इनके साथ साथ जनाब हमारे हर दिल अजीज़ शख्सियत, बहुत ही मोहसिन, बहुत ही इन्फॉर्मेटिव, जिनसे हम लोग गुफ्तगू करते हैं, बहुत कुछ सीखने को मिलता है। मेरी मुराद जनाब राजा अताउर रहमान साहब सोशल लीडर PTI भी हैं और इसके साथ साथ PTI के रहनुमा भी हैं, सोशल लीडर भी हैं, समाजी रहनुमा भी हैं और पाकिस्तान बैतुल माल के मेंबर भी हैं। अस्सलाम वालेकुम सर।
وعلیکم السلام سر کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ، اللہ کا ڈاکٹر زبردست ہیں. شکر. آپ کی مارننگ اچھی ہو گئی. زبردست. تھینک یو ویری مچ. اور ان کے ساتھ ساتھ ہیں جناب میڈم گلناز مبین صاحبہ ہمارے ساتھ ہیں، اور سوشل ورکر بھی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ پولیٹیکل لیڈر بھی ہیں، اور جنرل سیکرٹری میٹروپولیٹن ویمن ونگ بھی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ممبر آف دا بیت المال راولپنڈی، اور ڈپٹی کوآرڈینیٹر گورنمنٹ ویمن پروٹیکشن ونگ سے ہیں پنجاب سے، اور ریہیبلیٹیشن سینٹر کے بھی ممبر ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ایگزیکٹو ممبر آف دا چیمبر آف کامرس اینڈ سوشل ورکر. السلام علیکم. کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ سب سے پہلے یہ بتائیے کہ آپ کی مارننگ کیسی ہے؟ بہت اچھی. اور مارننگ آپ کی کس وقت ہوتی ہے، اور اس مارننگ میں کیا اسپیشلٹی ہوتی ہے؟ کیا ایکسرسائزز ہو رہی ہوتی ہیں، مارننگ واک ہو رہی ہوتی ہے، اور ناشتے سے پہلے کیا کچھ ہو رہا ہوتا ہے؟ جی پہلے تو نماز کا الارم لگا ہوتے ہیں میرے 2 وہ ہوتے ہیں، ایک بند ہوتا ہے دوسرا کھولتی ہوں، پھر اس کے بعد انشاءاللہ میں اٹھ جاتی ہوں، پھر نماز کے لیے تیاری کرتی ہوں، نماز پڑھ کے کچھ تسبیحات کرتی ہوں. کبھی کبھار تو نیند آ جائے تو تھوڑا سو جاتی ہوں، نہیں تو پھر اٹھ کے پھر جتنے بھی میں نے آج دن تک کامیاب لوگوں کی ہسٹری میں نے پڑھی ہے، اور سب میں ایک چیز میں نے کامن پائی ہے، وہ لوگ صبح سویرے اٹھتے ہیں. کبھی سورج نے ان کو گڈ مارننگ نہیں کہا، ہمیشہ کامیاب لوگ سورج کی گڈ مارننگ کہہ رہے ہوتے ہیں. اسے کسی کیا وجہ سویرے اٹھنے کی؟ جی وجہ یہی ہے کہ ایک تو اپنے مذہب سے دلچسپی ہے، اور اپنا فرض ادا کرنے کے لیے ہم اٹھتے ہیں نا. تو صبح کے جب میں اٹھتی ہوں تو میں بہت زیادہ فریش ہوتی ہوں. مجھے ٹائم ضائع ہوتا ہے اگر میں دیر سے اٹھوں نا، مجھے بہت افسوس ہو رہا ہوتا ہے کہ اب آدھا دن گزر گیا، سورج ہو گیا، تو اب میں کیا، مجھے بہت گلٹی فیل ہو رہا ہوتا ہے اپنے آپ سے. تو کوشش یہی ہوتی ہے کہ میں جلدی اٹھ جاؤں، اور اپنے فرائض کو جلدی جلدی اچھے طریقے سے، پھر میں اپنے ایک ٹائم ٹیبل بنا لیتی ہوں کہ آج میرے کون کون سے کام ہیں. میں صبح اٹھتے ہی ناشتے سے پہلے ہی میرے کافی سارے کام ہوتے ہیں، لائن اپ ہوئے ہوتے ہیں. تو وہ لوگوں کی کالز ہیں، میسیجز ہیں، ان کا جواب ہے، اور وہ میں نے پھر کرنے ہوتے ہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے، آپ نے جس طرح تعارف کرایا تو بہت زیادہ ذمہ داریاں میرے اوپر ہیں. اور بیت المال سے لے کے میری اور جتنے بھی میسیج آئے ہوئے ہوتے ہیں لوگوں کے، تو میں ان کا جواب بھی دیتی ہوں، اور اپنے دوستوں کے گڈ مارننگ کے میسیجز کا بھی جواب دیتی ہوں، اور اپنے کام کو لائن اپ کر لیتی ہوں میں صبح ہی. ملٹی ٹیلنٹڈ اگر آپ کو کہا جائے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ یہ والا جو سینٹینس ہے ملٹی ٹیلنٹڈ، یہ والا ورڈ ہے، یہ آپ کے اوپر 100% فٹ آتا ہے. کیا کہیں گے اس کے بارے میں؟ بس یہ ہے کہ مینجمنٹ میں جو بہت ضروری ہے. اگر آپ نے اپنا ٹائم کو مینیج کر لیا ہے، اور آپ اپنے گھر کو بھی دیکھتے ہیں، کیونکہ گھر کی بھی ذمہ داریاں آپ کے اوپر ہوتی ہیں، آپ ان کو بھی دیکھتے ہیں، اور اپنے باہر کی جو ضرورت، اگر اس وقت میں یہاں بیٹھ جاتی اگر گھر میں، تو پھر یہ سارے کام مطلب مشکل ہو جاتے ہیں. اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ میں جہاں جس جگہ آپ مجھے دیکھیں گے، جس جگہ آپ مجھے جہاں سے بات کریں گے، جس جگہ سے، میں وہیں آپ کو مکمل نظر آتی ہوں گی. جتنے بھی میں نے آپ کا یہاں پہ انٹرو کرایا ہے، اور اس کے بارے میں ہمارے جو دیکھنے والے ہیں، جو ہمارے سننے والے ہیں، ایک چیز آپ سے سیکھیں گے، اور اسپیشلی ہماری جو گرلز ہیں، جو ہماری خواتین ہیں، وہ بہت کچھ سیکھیں گی آج آپ سے. اور میں سب کے لیے یہ رول ماڈل بھی ہیں کہ دیکھیں اتنی ساری ان کی ذمہ داریاں بھی ہیں، لیکن اس کے باوجود یہ اپنے کام سے کام رکھتی ہیں. اور مزے کی بات یہ ہے کہ جتنے بھی کامیاب لوگ ہوتے ہیں، وہ صف اول کی جتنے بھی کامیاب لوگوں کی ہسٹری اگر آپ نے دیکھی ہے، وہ سب لوگ صبح سویرے اٹھتے ہیں اور رات کو جلدی سو جاتے ہیں. اس کی کیا راز ہے؟ آپ کیا اس کو اس حقیقت کو مانتے ہیں؟ جی ہاں، جلدی سونے والا آج کل ذرا تھوڑا سا مشکل ہے، وہ ذات ہمارے نہیں ہوتا، لیکن یہ کہ دیر ہو جاتی ہے. لیکن ہماری جو نیند ہے ایک عورتوں کی، جو آپ کو پتہ ہے ہیلتھ کے لحاظ سے ہونی چاہیے 8 گھنٹے، وہ نہیں ہو رہی ہے. تو اس سے تھوڑے سے ڈسٹرب ہو جاتے ہیں ہم لوگ، کیونکہ گھر کی روٹین ایسی ہے کہ کچھ چینلز آتے ہیں ہمارے 11 بجے آ رہے ہیں، کچھ 10:30 بجے، وہ دیکھنا ضروری ہوتے ہیں، جو ہمارے پولیٹیکل ہوتے ہیں یا کوئی بھی. تو وہ بس کوشش میری ہوتی ہے کہ میں جلدی سو جاؤں، لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے. لیکن صبح کے وقت اٹھنا کبھی کبھی مشکل ہے، لیکن یہ اپنے اوپر سارا کچھ ہم برداشت کر رہے ہوتے ہیں. لیکن کہنے کی بات یہ ہے کہ جتنا بھی انسان دیر سے سوئے، لیکن مارننگ میں جو انسان کے پاس ٹائم فکسیشن ہوتی ہے، جس کے اوپر انسان بیدار ہونا ہوتا ہے، انسان ایک دم سے بیدار ہو جاتا ہے، کوئی ایسا آٹومیٹکلی انسان کے اندر ایسا نظام ہوتا ہے. ایسا ہی ہے. تھینک یو ویری مچ. اور عطا الرحمان صاحب سے یہ جانیں گے کہ اس اسمارٹنس کا، اس خوبصورتی کا راز کیا ہے؟ کیسے وہ سویرے اٹھے واک پہ جانا ہے، یا کوئی ڈائٹ پلان کیا ہوا ہے، یا کیا وجہ ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. کوئی ڈائٹ پلان نہیں ہے جی. میں نارمل ہر طرح کی جو ہے نا وہ خوراک لیتا ہوں. صرف ایک زندگی کو بیلنس کرنے کے لیے ایک روٹین بنائی ہوئی ہے کہ صبح فجر کی نماز کے لیے ضرور اٹھتا ہوں. کوشش کرتا ہوں کہ رب ذوالجلال کے سامنے سجدہ دے کے دنیا کے کاموں کو شروع کروں. اور جب آپ رب کے سامنے سجدہ دے لیتے ہیں نا، تو پھر آپ کو دنیا کے سامنے جھکنے کی ضرورت نہیں پڑتی. تو اس کے بعد میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ جو دوست صبح میسج کرتے ہیں ان کو رپلائی کرتا ہوں، اور مارننگ واک کے لیے جاتا ہوں. اس وقت بڑا ایک خوبصورت منظر ہوتا ہے صبح کا. ہمارے ارد گرد وہاں پہ کیونکہ درخت بہت زیادہ ہیں، تو وہاں
परिंदे जो है वो चहचहा रहे होते हैं, एक लगता है कि जैसे वो रब की इबादत कर रहे हैं। बिल्कुल ऐसे, बिल्कुल तो ऐसे। ये सारा मंजर बड़ा खूबसूरत, आपकी सेहत बेहतर रहती है, जीने की नई उमंग आती है, नई उमंग ज़िंदगी पैदा में होती है, और एक आपको चाशनी पैदा होती है। पता लगता है कि आप एक नई सुबह का आगाज़ कर रहे हैं। तो ये एक बड़ी अच्छी रूटीन है, आप कुरान शरीफ की तिलावत करें, नमाज़ पढ़ें, और उसके बाद दुनिया के कामों में जैसे सारी दुनिया मशगूल हो जाती है, बहुत प्यारी बात, हम भी बहुत उसमें ज़बरदस्त, बहुत मशगूल हो जाते ज़बरदस्त। हैं। कामयाब लोगों के सफ़ों में आपका भी नाम है, और मैं ये समझता हूँ कि इसकी जो मेन जो लॉजिक है वो सुबह सवेरे उठना है। जनाब हमारे साथ हैं प्रोफेसर मोहम्मद खालिद साहब, और CEO भी हैं, और मैं इनसे ये जानूँगा कि जितने भी आपके स्कूल हम हमारे मुल्क पाकिस्तान के बच्चे हैं, आपको या दुनिया जहाँ की जो भी स्कूल कॉलेजेस हैं, इन टाइम लगते हैं और इन टाइम को छुट्टी होती है, तो क्या जो प्रोफेसर की जो लाइफ होती है, जो टीचर की जो लाइफ होती है, उसमें देर से उठने का कोई सवाल पैदा होता है? नो, कोई इसमें किसी की बिल्कुल गुंजाइश नहीं। जी। और सुबह आपकी जो होती है ये मीन्स के नमाज के वक्त हो ही जाती है, क्या डेली रूटीन के मुताबिक टाइम आपने मैनेजमेंट ऐसा किया होता है कि आप ज़ाहिर सी बात है स्कूल में आपने जाना है, कॉलेज में आपने जाना है, तो कोई वॉक वगैरह हो रही होती है, और नाश्ते में ऐसी क्या स्पेशलिटी होती है कि पूरा दिन आपने वहाँ पढ़ाना भी है, डिलीवर भी करना होता है, एनर्जी कहाँ से आती है? डेफिनेटली तो रूटीन है यार, जैसे अताउर रहमान साहब ने, मैम ने जो अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर किया, तो डेफिनेटली सेम बीइंग मुस्लिम हमारी भी यही शुरुआत है, नमाज पढ़ना, कुरान पाक की तिलावत करना, उसके बाद वॉक की तो इस्लामाबाद में अल्हम्दुलिल्लाह ये अपॉर्चुनिटी है, तो बिल्कुल सही, अवेल भी करते हैं, फ्रेश होता है बंदा, उसके बाद आप। और एक और चीज़ आपने देखी कि जो बच्चे हमारे हैं, और समहाउ ये होता है कि उनके पेरेंट्स उनको सुबह जब अपने कॉलेजेस में या स्कूल में छोड़ने के लिए आ रहे होते हैं, तो वो उनका आई थिंक अभी अपने जॉब्स पे अपने काम पे उन्होंने देर से जाना होता है, सही तरह वो तैयार नहीं हुए होते, लेकिन बच्चे को उसने बल्कि लश पश करके वो छोड़ के जा रहे होते हैं। लेकिन मुझे इस चीज़ की समझ नहीं आ रही होती, खुद देर से जाते हैं लेकिन बच्चों को माशाल्लाह इन टाइम वो वहाँ पे छोड़ के जाते हैं, क्या कहेंगे इसके बारे में? मैं यहीं से बात पिछले क्वेश्चन से या उसको कंटिन्यू करूंगा कि आपने कहा कि एक टीचर, एक प्रोफेसर जो एजुकेशन में है, मुअल्लिम है, वो किस हद तक डिसिप्लिन हो, टाइम का पाबंद हो, तो मैंने यही आपको बताया रोल मॉडल कौन होता है। रोल मॉडल होता है, तो रोल मॉडल होता है टीचर, उस्ताद। जब वो डिसिप्लिन होगा तो आगे जाएगा, तो वो फिर बच्चों को भी डिसिप्लिन करेगा। और इसी तरह से जो वालिदैन हैं उनको, उनके साथ सम टाइम होता है कि जी 10 मिनट लेट हो गए, जी 5 मिनट लेट हो गए, ट्रैफिक ब्लॉक थी, तो हमारा काम क्या होता है? हमारा काम ये होता है कि उनकी काउंसलिंग करना कि जी आप 10 मिनट पहले इसको प्लान करें ताकि ये नौबत ही ना आए। बच्चों को हम यहाँ से डिसिप्लिन लेकर चलते हैं, तो ये एक तरह से रूटीन है। आप रूटीन है, तो यही जो रूटीन जो बचपन में बनती है इंसान के मरते दम तक इंसान के साथ रहती है। अगर आप सुबह देर से उठते हैं और अगर आपका स्केड्यूल टाइम ठीक नहीं है और अगर आप अपने काम के ऊपर हमेशा देर से जाते हैं, ना सिर्फ आप लेट होंगे बल्कि देखने वाले जितने भी वहाँ पे होंगे आपके ऊपर अच्छा इंप्रेशन नहीं रखेंगे, और फिर ये वाला जो जर्म है ये आपकी जनरेशन में ट्रांसफ़र कर जाता है। क्योंकि जब आप लेट होंगे तो फिर आपके जो बच्चे होंगे वही देखेंगे यार अब्बा लेट जा रहे हैं, हमारे पेरेंट्स लेट जा रहे हैं, तो क्या है कुछ भी नहीं होता होगा, लिहाजा हम भी अपने काम में ज़रा देर से जाएँ तो कुछ वहाँ पर पूछने वाला नहीं होता। ज़बरदस्त आपने इस बात का यहाँ पे हमारे सामने रखा, विजन हमने सामने रखा कि इंसान को अपनी ज़िंदगी में डिसिप्लिन साथ रखना चाहिए, इंसान का पॉजिटिव मेंटल एटीट्यूड होना चाहिए, डिसिप्लिन होना चाहिए। दुनिया की कोई ताकत आपको कामयाबी से नहीं रोक सकती, ये मेरा दावा है जनाब। मैडम आपकी तरफ बढ़ेंगे, माशाअल्लाह इतनी बिजी लाइफ है आपकी और इतने सारे आपके ऊपर जिम्मेदारी हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, तो क्या ख़वातीन का सियासत में आना और सियासत से दूर रहना, इसके ऊपर क्या कहेंगे? जी बहुत थैंक यू आपका सवाल ये पूछने का, क्योंकि इंस्पिरेशन आपको पता है उसी से मिलती है जब ख़वातीन के सामने, अगर ऐसी ख़वातीन सामने आएँ जिनसे वो इंस्पायर हों और अपने अपने जो उनके अंदर एबिलिटीज़ हैं उनको अगर वो अच्छा बोल लेती हैं, या वो घर से अंदर उनकी जिम्मेदारियां ऐसी हैं कि जिनसे वो अपना बराह ला के और वो बाहर निकल सकती हैं, तो वो सियासत में ज़रूर आएँ, क्योंकि ये उनका फ़र्ज़ है ताकि वो ऐसी औरतों को कायल करने में उनके वो मदद कर सकती हैं जो सियासत से दूर हैं, जो अपने वोट का सही इस्तेमाल भी नहीं करना जिनको आता है। हम जब लोगों के घरों में जाते हैं तो जो मर्द हजरात हैं अगर वोट की कंपेन करते हैं तो वो बाहर दरवाजे तक रहते हैं, हम लेडीज़ होते हैं हम घर के अंदर चले जाते हैं, वहाँ जाके लेडीज़ को कंपेन करते हैं, उनको समझाते हैं उनका वोट क्या है, उनका आईडी कार्ड कितना ज़रूरी है, वो इस मुल्क के शहरी हैं। तो हमारी जो एक हिस्सा है ना, अगर मर्द एक है तो उसके जो घर के अफराद हैं वो तो 10-12 अगर हैं, तो वो सारे वोट जो कन्वेंस हम लोगों को करते हैं वो एक खातून ही अंदर जाके कर सकती होती है। तो ये बड़ा किरदार होता है, फिर हम उनको उनका हक बताते हैं कि आप ऐसे करेंगे तो
یہ ووٹ اگر آپ کا کتنا قیمتی ہے اور کتنا کچھ ہوتا ہے. یہ مطلب یہ کاؤنسلنگ جو ہماری ہوتی ہے یہ ایک خاتون ہی جا کے کر سکتی ہے, یا ہماری جو ٹیمز ہوتی ہیں ڈفرینٹ جگہوں پہ جاتے ہیں اور خواتین کے آگے ایک رول ماڈل اپنا آپ پیش کرتے ہیں, تو اس سے وہ متاثر ہوتی ہیں, تو پھر وہ ان کو ان بات کا اثر ہوتا ہے. اور یہی بات ہے کہ ایک وقت ایسا تھا ہمارے ملک پاکستان کی خواتین کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ یہ سیاست میں خواتین کا کام کیا بنتا ہے ابھی, لیکن جب یہاں پہ ہمارے شہید بینظیر بھٹو یہاں پہ وہ وزیر اعظم بنے, اس کے بعد ایک شعور بیدار ہوا, اور آج الحمدللہ جو ہمارے پارلیمان ہے اس میں میجورٹی خواتین کی ہے. تو اس کو یہ کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ تھاٹ آف انسپریشن ہم سب کے لیے ہے, ہمارے بچیوں کے لیے, ہماری جو ینگ ہماری بہنیں ان کے لیے ہے کہ زندگی کی کسی بھی شعبے میں وہ اگر جانا چاہتی ہیں وہ بالکل آرام سے جا سکتی ہیں, کیونکہ ہر شعبے میں ان کو خواتین دکھائی دیں گی. ان کی انکریجمنٹ کے لیے ان کو جو مشکلات پیش آتی ہیں ان کے بارے میں کیا کہیں گے؟ مشکلات تو بہت پیش آتی ہیں آپ کو, جب آپ گھر سے نکلتے ہیں تو ظاہر ہے یہ کام ایسا نہیں, اپنے ملک کے لیے ہم نکلتے ہیں, اور اس وقت پاکستان تحریک انصاف کیونکہ گورنمنٹ کے اندر ہے اور اس کے لیے بہت پرانی جدوجہد ہے, آپ کو پتہ ہے بہت زیادہ پرانا اس کا ٹائم گزر گیا, لیکن لیڈیز نے جو شروع سے تھی آج تک وہ ساتھ چل رہی ہیں, کسی نے بھی ڈسارڈ ہو کے چھوڑا نہیں ہے. مشکلات بہت آئیں, آپ کو پتہ ہے دھرنے ہوئے, جو کچھ بھی آیا خواتین نے بھرپور ساتھ دیا. جو ہمارے بابا قوم ہیں ان کی جو سسٹر ہیں فاطمہ جناح, وہاں سے لے کے جب پاکستان بن رہا تھا اس وقت کی بات ہے, تو اس وقت خواتین ساتھ ساتھ بالکل ساتھ, اور آج 2021 ہم لوگ ہیں, تو ہاؤ دس از پاسبل کہ خواتین اس کا حصہ بہت نہیں بڑا بن سکتی. کردار ہے خواتین کا ساتھ چلنے کا, مردوں کے شانہ بشانہ چلنے کا. جہاں اپنے حقوق مانگتی ہیں عورتیں, وہاں ان کے یہ فرائض میں شامل ہے کہ اپنے ملک کی قوم ترقی کے لیے بھی اتنا ہی بھرپور کردار ادا کریں جتنا مرد کرتے ہیں. جب ہمیں جابس مل سکتی ہیں, جب ہمارے لیے یونیورسٹیز ہیں, ہمارے آگے بڑھنے کے مواقع ہیں, تو وہ اگر کسی سے زیادتی ہوتی ہے تو ایک خاتون ہی جا کے آگے اس کی آواز اسمبلی میں بلند کرتی ہے, ٹھیک ہے, وہ پھر ایک خاتون ہی جا کے وہ خاتون اپنے مسائل خود حل کرتی ہیں. اور ظاہر سی بات ہے اگر کسی ایک خاتون کو کوئی ایشو ہے, کسی ایک لیڈی کو کوئی ایشو ہے, تو وہ ظاہر سی بات اپنی اس آواز کو عوام تک پہنچانے کے لیے جو اپنی خواتین جو ان کی جو نمائندگان ہوں گے اس سے ہی رابطہ کرے گی, اور وہ بہترین طریقے سے اس چیز کو, اس میٹر کو ایکسپریس کرے گی, اس کا سولوشن آپ کے سامنے دے گی. عطا الرحمان صاحب, آپ نے یہ دیکھا کہ ماشاءاللہ پاکستان تحریک انصافی گورنمنٹ ہے, آپ اس کا حصہ ہے ماشاءاللہ, اور بہت اچھے اچھے کام بھی ہیں, اور ہم میڈیا والے جتنے بھی ہیں, کچھ ہمارے دوست ایسے ہیں کہ جو وہ چیزیں نہیں دکھا رہے ہوتے, لیکن ہماری یہ خواہش ہوتی ہے کہ وہ تمام کی تمام چیزیں آپ کے سامنے رکھی جائیں جو اچھائی بھی ہے. دیکھیے کہ کوئی بھی اگر پہلو ہوتا ہے, کوئی بھی چیز ہوتی ہے, اس کے مطلب 2 اسپیکٹس ہوتے ہیں, اس کا ایک سامنے والا پہلو ہوتا ہے اور اس کے بیہائنڈ والا پہلو ہوتا ہے. یہ ہم تک ڈیپینڈ کرتا ہوا کہ ہم اس کے پازیٹیو امیج دکھائیں یا اس کے نیگیٹیو امیج دکھائیں. اچھائیاں تو سب میں ہوتی ہیں اور ساتھ ہی انسان کے نیگلیجنس میں سب میں موجود ہوتی ہیں. اس سے پہلے جو ہماری اگر ہم بات کرتے ہیں کہ جو ہماری اپوزیشن کی جو پارٹیز تھیں, وہاں پہ دھرنے کرائے گئے, اس کے ساتھ ساتھ وہاں پہ شو کرائے گئے اور لوگ وہاں پہ جمع ہوئے اور ایک ٹریپ کیا گیا, اور ساتھ ہی یہ بھی کہا گیا کہ عمران خان صاحب کے ساتھ ان کا ہم نہیں چلنے والے, ہم نے استعفے دینے ہیں اور ان سے استعفا چھین کے رہیں گے اور پتہ نہیں کیا نہ کیا کریں گے. تو آج ایک نیا اسٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے کہ جو ہماری ماشاءاللہ مریم صاحبہ ہیں, وہ کہہ رہی ہیں اس طرح کہ جو جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب ہیں, تو ان کے بارے میں جو اسٹیٹمنٹ ہے, اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ اچھا, میں تھوڑا سا اس حوالے سے تھوڑا بیک گراؤنڈ میں جانا چاہتا ہوں. جی جی جی. کہ آپ کے علم میں ہے کہ جب جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن اوور ہے نیشنل اسمبلی کے اندر گیا, اس میں تمام پارٹیز کی جو پارٹیسپیشن ہے, تو میاں صاحب لندن میں موجود تھے. یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید قوم کا حافظہ اتنا کمزور ہے یا ان کی یادداشت اتنی کمزور ہے یا سورج کے سامنے ہاتھ رکھ کے وہ روشنی کو روک لیں گے. ایسا ممکن نہیں ہوتا. ہر چیز جو ہے نا وہ بیک گراؤنڈ میں پڑی ہوتی ہے, اور ہر انسان سوچتا ہے اور سمجھتا ہے اس چیز کو. جب یہ معاملہ نیشنل اسمبلی کے اندر آیا تو تمام پارٹیز نے اس پہ غور کیا, اور میاں صاحب کیونکہ لندن تشریف لے گئے تھے تو وہاں پہ انہوں نے اپنے پارٹی کے سینئر قیادت کا ایک اجلاس طلب کیا تھا. جناب اس اجلاس کے اندر میاں صاحب نے قرآن شریف پر اپنے ان 7 یا 8 یا 9 لیڈروں سے حلف لیا کہ جناب آپ نے جا کے جنرل قمر جاوید باجوہ کو ایکسٹینشن کے لیے ووٹ دینا ہے. اس میں ان کی پارٹی کے کچھ لوگ ان کی اس سوچ سے حیران تھے کہ وہ بظاہر وہ جو ہے وہ اختلاف کرتے تھے, اور وہاں پہ جا کے انہوں نے بالکل اس کے اپوزٹ ایک ڈیسیژن لیا. تو وہ ڈیسیژن کرنے کے بعد جب یہاں وہ ان کی قیادت یہاں پہنچے تو نیشنل اسمبلی کے اندر ایک بل پیش ہوا اور اس میں جا کے انہوں نے ووٹ دیا. اب آ کے مریم بی بی کہتی ہیں جی ہم تو اس گناہ میں شامل نہیں ہیں, جبکہ حمزہ وہ ملتان میں گفتگو کرتے ہوئے کہتا ہے کہ جناب یہ تو ہماری سینئر قیادت کا فیصلہ تھا
اور یہ ہم نے مل کے کیا تھا اور ملکی مفاد میں کیا تھا. اب مجھے سمجھ میں نہیں آتی کہ جو حمزہ کی لائن ہے وہ ملکی مفاد کے مطابق ہے یا مریم کی لائن جو ہے وہ ملکی مفاد کے مطابق ہے. تو ان کا ملکی مفاد نہیں ہے, ان کا مفاد صرف اپنا ذاتی مفاد ہے. جو چیز آپ کو سوٹ کرے گی نا وہ آپ کے لیے جائز ہے, اور جو آپ کو سوٹ نہیں کرتی آپ نے ہر حال میں اس کی مخالفت کرنی ہے, چاہے وہ ملکی مفاد میں ہے یا ایک نہیں. چیز سمجھ نہیں آتی کہ جب بھی ہم کوئی فیم حاصل کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں, کوئی شہرت حاصل کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں, لوگوں کی ہمدردیاں بٹورنا چاہ رہے ہوتے ہیں, تو ہم فوج کو, جو ہمارے نیشنل جو انسٹیٹیوشنز ہیں, ہم ان کو کیوں بیچ میں لے آتے ہیں؟ اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیں یہ بڑے افسوس کی بات ہے, یہ بڑے دکھ کی بات ہے کہ ہم اپنی سیاست کو پروموٹ کرنے کے لیے یا اپنے مفادات کو حاصل کرنے کے لیے ہم ایسی لائن لیتے ہیں جس میں آپ اس چیز کا بھی لحاظ نہیں رکھتے, اس چیز کا خیال نہیں رکھتے کہ اس سے آپ کے ملک کا, اس سے آپ کی قوم کا کتنا نقصان ہوگا, اس میں بین الاقوامی سطح پہ آپ کا امیج کتنا بری طرح سے متاثر ہوگا. مطلب آپ دیکھ لیں نا کہ پاک فوج کے خلاف نریندر مودی بات کرتا ہے, پاک فوج کے خلاف اسرائیل بات کرتا ہے, پاک فوج کے خلاف جو پاکستان کے سب دشمن بات کرتے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ آپ ان کی صفوں میں کھڑے ہیں, آپ اس چیز کو نہیں دیکھ رہے کہ آپ کا ملکی مفاد کیا ہے. تو ان کے اس طرح کی گفتگو کرنے سے, ان کے اس طرح کے کردار ادا کرنے سے کوئی متاثر نہیں ہونے والا. پاکستان یہ 22 کروڑ لوگوں کا ملک ہے اور یہ لوگ بڑی سوچ سمجھ رکھتے ہیں اور اتنا شعور عوام میں آ چکا ہے کہ وہ غلط اور درست کی تمیز کر سکتے ہیں, اور انشاءاللہ یہ کچھ نہیں کر سکتے. آپ دیکھ لیں انہوں نے کتنی تحریک چلائی کہ جی عمران صاحب صبح گئے اور شام کو گئے, لیکن وہ ساتھ یہ بھی بتاتے چلیں ہمارے سننے والوں کو, ہمارے دیکھنے والوں کو, کہ جب الیکشنز ہو رہے ہوتے ہیں, الیکشن میں تمام پارٹیز جب وہاں پہ جا رہی ہوتی ہیں اور اپنے کمپینز کر رہی ہوتی ہیں, ایک کرکٹ کے کا اگر چھوٹا سا ٹورنامنٹ بھی ہو, وہاں پہ 6 7 8 ٹیمیں ہیں, ایک نے جیتنا ہے بھائی, یہ کنفرم سی بات ہے. باقی ٹیمیں یہ نہیں کہہ دیں گی کہ یہاں پہ دھاندلی ہوئی ہے, ہمارے ساتھ کوئی مینز کے کوئی ان لا فل مینز استعمال کیے گئے ہیں. لیکن سیاست میں آخر یہ ایسا کیوں ہے کہ جو بھی ہارتا ہے وہ کہتا ہے دھاندلی ہوئی ہے بھائی؟ اس کی کیا وجہ ہے؟ کیونکہ ان کو خود پتہ ہوتا ہے وہ کر رہے ہوتے ہیں نا. اصل میں بنیادی طور پہ یہ اس کھیل کے پرانے کھلاڑی ہیں, ٹھیک ہے. اب قدرت کا نظام ہے, چیزیں اوپر نیچے ہوتی ہیں. خان صاحب 22 سال کی سٹرگل کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک موقع دے دیا, اور بعض کا قدرت کو نا قوم پہ ترس بھی آ جاتا ہے. ہماری قوم اتنا کچھ برداشت کر چکی تھی, تو اب آ کے اللہ تعالیٰ نے ایک شخص کو موقع دیا ہے اور وہ آپ کو ایک ٹریک پہ لانے کی کوشش کر رہا ہے, اس کے لیے محنت کر رہا ہے, ٹھیک ہے. آپ اس کا ساتھ دیں اور اس ملک کو اس دلدل سے باہر نکلنے دیں جس دلدل میں آپ اس کو دھکیل کے چلے گئے. 74 سالوں میں کچھ نہیں ہوا, 74 سالوں میں آپ 2 سال میں کیا ہونا ہے. اور آپ دیکھیں نا, آپ ہمارے بعض دوست یا ہماری عوام بھی یہ کہتی ہے کہ جی تبدیلی نظر نہیں آئی. بھئی 70 سال کا گند آپ نے 7 دنوں میں یا 7 ماہ میں یا 7 سال میں بھی صاف نہیں کر سکتے. جب آپ کہتے ہیں کہ کسی ظلم کے خلاف یا کسی جبر کے خلاف آپ جتنی دیر سے اٹھیں گے نا, آپ کو اتنی بڑی قربانی دینی پڑے گی. تو ہم اس جبر کے خلاف 70 سال کے بعد اٹھے ہیں, تو اب ہمیں اس کے لیے ٹائم چاہیے, اس قیادت کو بھی ٹائم چاہیے. معجزے نہیں ہوتے, وہ معجزوں کا دور گزر چکا ہے, ٹھیک ہے نا. اب آپ کو سٹرگل کر کے آپ کو وہاں تک پہنچنا ہے. آپ نے اس ملک کو اور اس قوم کو اگر آگے لے کے جانا ہے تو پھر ہمیں اس کی قیمت بھی دینی ہے, ہمیں اس کی قیمت ادا کرنے کے لیے تیار رہنا پڑے گا. اور بین الاقوامی دنیا آپ دیکھیں کہ آپ کے پیچھے کس طریقے سے ہاتھ دھو کے پڑے ہوئے ہیں, ہر طرح کی سازشیں ہوتی ہیں. جیسے آپ نے شروع میں ذکر کیا کہ جی نیوزی لینڈ کی ٹیم آخری لمحے پہ جب میچ شروع ہونے والا تھا تو وہ وڈرا کر کے چلے گئے. یہ تمام بین الاقوامی سازشیں ہیں اور ہمیں ان کا سامنا کرنا ہے, اور ہم نے انشاءاللہ اس ملک کو آگے لے کے جانا ہے. بہت بڑی بات آپ نے ہمارے سامنے رکھی کہ ہونا تو یہ چاہیے کہ جو اپوزیشن کی جتنے بھی پارٹیز ہیں اور ان سب کو ایک پلیٹ فارم پہ جمع ہونا چاہیے, ایک پیج پہ جمع ہونا چاہیے, اور یہاں سے گورنمنٹ اگر غلط کر رہی ہے تو پھر آپ اس کو بتائیں. چاہیے جائے کہ آپ اسے گرانے کی بات کریں. دیکھیں کہ کسی چیز کا سلوشن یہ نہیں ہے اس کو ہٹا دیا جائے, اور دوسری بات یہ ہے کہ کسی چیز کو ساتھ لے کے چلنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ اس چیز کا حصہ ہیں. آپ پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں, یہ والی چیئرز ہیں اور ساتھ یہ والی چیئرز ہیں. میں یہ اس چیز کے اور میں حیران ہوں کہ مطلب یہ ان لوگوں کو سمجھ کیوں نہیں آتی. اگر 3 سال اگر یہاں پہ میکسیمم گزر چکے ہیں تو یہ ایک دوسرے کے پیچھے لگے ہیں, لیکن ابھی تک انہوں نے حکومت کا اس انداز سے ساتھ بالکل بھی نہیں دیا کہ اگر ان کو میں یہ سمجھتا ہوں خان صاحب کو 22 سالوں کے بعد اگر موقع ملا ہے تو ان کو ڈیلیور کرنے دیں. جو انہوں نے وعدے کیے عوام کے سامنے رکھیں, جس طرح سر بھی کر رہے ہیں کہ ابھی اس کے بعد ٹائم لگے گا. اس سے پہلے 23 سال آپ بھی رہے ہیں, 24-25 سال آپ بھی رہے ہیں, تو میں یہ نہیں سمجھتا کہ اگر 24-25 سال کا یا 23-24 سال کا اگر یہاں پہ انسان موازنہ کرے 2 سال کے اوپر, تو یہ کہیں کا بھی جسر نہیں ہے.
تو جناب آپ کو یہ بھی پتا ہے کہ ہمارے عوام کو پتا ہے پورے دنیا میں جب کووڈ-19 آیا اور اس نے پورے سسٹم کو ایک بلاک کر کے رکھ دیا، سب سے زیادہ جو متاثر ہوا ہے وہ ہمارا ایجوکیشن سیکٹر متاثر ہوا ہے، کیونکہ جب بھی کوئی کرونا کی پہلی لہر آئی، دوسری ہے، تیسری ہے، تو سب سے پہلے اگر کسی کو لاک کیا گیا تو ہمارے انسٹیٹیوشن سے، ہمارے جامعات تھی، ہمارے کالجز سے اور ہمارے اسکول سے. اس کے بعد تعلیم کے اوپر کتنا اثر پڑا، اور آج جو سموتھلی جو اسکول کالجز وغیرہ کھلے ہوئے ہیں، بچے جو نئے اسکول میں آ رہے ہیں اور اتنا عرصہ انہوں نے چھٹیاں کی ہیں، تو اس کے بعد میں اپنے پروفیسر صاحب سے جاننا چاہوں گا کہ آپ کیا محسوس کر رہے ہیں کہ ان کی زندگی میں کیا چینج آیا ہے؟ بہت شکریہ. سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کروں گا کہ آپ نے مجھے انوائٹ کیا. بہت شکریہ. کووڈ 2020 جو ہم لیتے ہیں یہاں سے 2020 گزرا ہے، ساتھ اب 21 آ چکا ہے. جی جی جی. تو اس میں زیادہ تر بچوں کا وقت گھر پہ گزرا ہے. اس میں لاک ڈاؤن کے دوران آن لائن کلاسز کا سلسلہ شروع ہوا. اب آن لائن کلاسز جو تھیں، اب اس کے لیے ایکسیسیبلٹی کا جہاں تک تعلق ہے وہ بھی 100% نہیں تھی. اس کے لیے ڈفرینٹ ڈیٹا ہے، کہیں اوور آل کنٹری 30%، 40% تک کہا جاتا ہے کہ یہ ایکسیس تھا. اور بہت سی جگہوں پہ نیٹ کو، میں پورے کنٹری کی بات کر رہا ہوں. جی جی. اسی طرح سے پھر یہ تھا کہ میں جو اس سے پہلے جو ہمارا معاشرہ ہے، ہمارا جو ایک گھریلو رہن سہن کے طریقے ہیں، ہماری تربیت ہے، ہم چھوٹے بچوں کو یہ ایکسیس نہیں دیتے تھے، موبائل وغیرہ یا ٹیب یا انٹرنیٹ، لیپ ٹاپ وغیرہ. اب یہ تھا کہ اوبیسلی جب یہ ریکوائرمنٹ ہوئی تو بچوں کو یہ پرووائڈ کیا، والدین نے خود پرووائڈ کیا. ان پہ فائنینشیل لوڈ بھی آیا، نو ڈاؤٹ. ایک بعض گھروں میں تو یہ خرید کے دیا. بعض گھروں میں تو یہ صورتحال ہوئی ہے کہ 4 بچے ہیں اور چاروں کو بچوں کا ایک ہی آن لائن ٹائم، وہ 4 ان کو بجٹ کہاں پرووائڈ کریں. تو یہ اس قسم کے پرابلمس سامنے آئے. چلے آپ نے ایکسیس دی میں جو صورتحال ہے آپ کے سامنے. پرائیویٹ سیکٹر کا میں اس میں خاص طور پر کنٹریبیوشن چاہوں گا کہ انہوں نے آن لائن کلاسز کو بہت اچھے طریقے سے مینیج کیا. اور پھر اس میں یہ ہوا کہ جو بھی سلسلہ تھا اب اس کی مانیٹرنگ کون کرے گا. اسکول میں تو باقاعدہ چیک اینڈ بیلنس سسٹم ہے، وہاں پہ ایڈمنسٹریشن بھی ہے، ٹیچر بھی ہیں، اسٹوڈنٹس ٹیچر انٹریکشن چلتا ہے. اب گھر پہ بچہ موبائل لے کر ہے یا لیپ ٹاپ بیٹھ کے بیٹھا ہے تو اس نے جناب کلاسز لے رہا ہے، کتنی دیر ماں باپ اس کو مانیٹر کریں گے. باپ نے آفس جانا ہے، بزنس پہ جانا ہے، ماں گھر پہ پڑھی لکھی نہیں ہے، وہ کیا چیک کرے گی بیٹا کیا کر رہے ہو، بیٹی کیا کر رہے ہو. تو یہ اوور آل میں بات کر رہا ہوں، میں 100% نہیں، 10-20% بچے ایسے جو کہ واقعی جن کا مائنڈ سیٹ اور جن کو پیرنٹس کی طرف سے بھی گائیڈ لائن تھی، انہوں نے تو اپنے ایجوکیشن کی طرف آئے، انہوں نے پڑھا، اس کو اس سے فائدہ بھی اٹھایا. لیکن ہماری اکثریت بچوں کی جو ہے نا وہ اسپائل ہوئی. اب بچے واپس بیک ٹو دا اسکول آئے ہیں نا، بلینک ہو کے واپس آئے. بلینک بالکل. ٹیچرز کہتے ہیں کہ ہم ایک لیول پہ پڑھا رہے ہوتے ہیں کہ ہمارا آئیڈیا ہوتا ہے کہ بچہ جو ہے اس کو کمپریہینڈ کر رہا ہے، سمجھ رہا ہے، اس کو انڈرسٹینڈ کر رہا ہے. لیکن ہم جب آتے ہیں ریکیپ کی طرف آتے ہیں، ریکیپیچولیشن کی طرف آتے ہیں، جب ہم سے کوشچننگ کرتے ہیں تو پتہ چلتا ہے بلینک. اور ایک اور چیز دیکھیں کہ پاکستان کی جو سسٹم آف ایجوکیشن ہے، اس میں 64% جو اسٹیک ہولڈرز ہیں، جو ہمارے پرائیویٹ انسٹیٹیوشنس ہیں اور باقی آپ کے ہمارے گورنمنٹ کے ہیں، جب بھی یہاں پہ کوئی پالیسی بنائی جاتی ہے، جب بھی اسکول کو بند کرنے کے لیے کہا جاتا ہے، نوٹیفیکیشن آتا ہے، تو وہاں پہ جو میجر جو اسٹیک ہولڈرز ہیں، پرائیویٹ ایسوسیشن ہوتا ہے، ان کو وہاں پہ انوالو نہیں کیا جاتا. یا اگر انوالو کیا بھی جاتا ہے، کچھ ایسے لوگ ہیں کہ جو مطلب وہاں پہ ان کے اپنے گنے چنے لوگ ہیں، ان کو وہاں پہ شامل کیا جاتا ہے. کیا سب کو انوالو کیا جاتا ہے؟ کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ بعض پرائیویٹ اسکول کی ابھی وہاں پہ ایگزام چل رہے ہوتے ہیں، ٹیسٹ وغیرہ چل رہے ہوتے ہیں، کلاسز وغیرہ ہو رہی ہوتی ہیں، ایک دم سے فیصلہ آتا ہے کہ اس کو بند کر دیا جائے. جی، اس میں سچویشن کچھ اس قسم کی ہے نا کہ ایک مائنڈ سیٹ بن چکا ہے کہ اس کے ایک چھاپ لگ جاتی. سم ٹائم کہتے ہیں نا 5 انگلیاں ایک سی نہیں ہوتی کہ جی مافیا، یہ اس کو ایک نام دے دیا گیا. حالانکہ ایسا نہیں ہے. میں 1-2-3% کی بات نہیں کروں گا، میں اوور آل میجورٹی کی بات کروں گا کہ جتنا بھی پرائیویٹ اسکول سسٹمز ہیں یا کالجز ہیں، یہ ان کا بہت زیادہ کنٹریبیوشن ہے. حقیقتاً آپ کو بتا رہا ہوں کہ ایجوکیشن کی فیلڈ میں جب تک میں گورنمنٹ کی طرف سے یہ ساری چیزیں مطلب جو یہ جب سے پاکستان بنا یہ سلسلہ چل رہا ہے، تو تعلیم ہر بچے کے لیے لازمی، تو اس میں کنٹریبیوشن ان کا ہے، نو ڈاؤٹ. اب رہی بات جو یہ کنٹریبیوشن کی بات آپ کر رہے ہیں کہ پرائیویٹ سیکٹر کا، تو جس طرح سے ان کا اوپینین لینا چاہیے اس طرح سے اوپینین نہیں لیا.
फ्रेंकली स्पीकिंग। उनका उस तरह से उनको एतमाद में नहीं लिया जाता और डिसीजन आ जाता है, रात को खबर चल जाती है कि सुबह से जनाब और आपने, सुबह स्कूल बंद हो और जाते फिर हैं, सर ये बंद करते हैं, उनके ऊपर यहाँ पे फाइन किए जाते हैं। और मैं आपको हकीकतन बताऊं, जितना SOPs फॉलो किया गया स्कूल्स में किया गया, मैं नहीं समझता हूँ मैंने हाँ। पूरा और एक और चीज़ कि पाकिस्तान देखा आपने है। ये भी देखा कि जहाँ पे इस कोरोना की वजह से स्कूल में जो बच्चे हैं अल्हम्दुलिल्लाह उनमें ये रेशो है ही नहीं, और कितनी मज़े की बात है। लेकिन एनीवेज ये शायद उसी वजह से है कि हमें स्कूल वगैरह ओपन नहीं किए हैं, और ये भी हम इसको हम पॉजिटिवली लेंगे कि बच्चे हैं क्योंकि वही हमारा पाकिस्तान है, वही हमारा मुस्तकबिल है। मैम आपकी तरफ बढ़ेंगे, आपसे पूछेंगे कि वुमेन प्रोटेक्शन अथॉरिटी क्या है और ये कैसे काम करती है, और आपका जो इसमें मेजर रोल है, आपने किन किन जो ऐसी घरानों की ख़वातीन को आपने मतलब इंश्योर कराया वहाँ पे और साथ उनको लेके चली? जी, पंजाब वुमेन प्रोटेक्शन अथॉरिटी ये पंजाब से है, पूरे पंजाब के अंदर ये है। जी जी। और क्योंकि मैं रावलपिंडी से डिप्टी कोऑर्डिनेटर यहाँ पे तैनात हूँ, तो मेरे साथ एक टीम है यहाँ पर जो हम मिलके हम काम करते हैं। जी जी। तो वो ये है कि प्रोटेक्शन का मतलब ये नहीं है कि हम उनको बहुत ज़्यादा कोई बाय फोर्स प्रोटेक्शन कर रहे थे, हम उनके राइट्स को यूटिलाइज करते हैं। हम उनको कहते हैं कि आपका हक क्या है, और आपको अगर कोई आपको प्रॉब्लम है तो आप हमसे डायरेक्ट रब्ता कर सकते हैं, और हम उनको हर तरह से फैसिलिटेट करते हैं, उनको गाइड करते हैं, और उनको जो उनका प्रॉब्लम सॉल्व करने की पूरी कोशिश करते हैं। अब आपने देखे कि रावलपिंडी के अंदर बहुत सारे केसेस मदरसों के अंदर हुए, रेप केसेस हुए हैं, और हैरेसमेंट के होते हैं, साइबर क्राइम होता है, ये सारा हमारे अंडर डिपार्टमेंट के अंदर ही आता है। तो हम उनको मतलब फैसिलिटेट करते हैं, उनको गाइड करते हैं। मीन कि आपने लोगों में, उन बच्चियों में, उन ख्वातीन में एक ऐसा शौर बेदार किया है कि यहाँ पे कहीं ना कहीं मॉनिटरिंग ज़रूर हो रही है, और अगर आपका फॉर एग्जांपल किसी के साथ अगर वहाँ पे कोई ज़्यादती हो रही है तो कोई ऐसा कंधा ज़रूर है कि वहाँ पे जाए, और कोई ऐसा डर ज़रूर है वो आपने फरियाद लेके वहाँ पे जाएँ और वहाँ पे एक्शन भी किया जाए। एक्शन भी किया जाता है। बाज़ दफ़ा ऐसे प्रॉब्लम होते हैं कि लेडीज़ जो है या बच्चियाँ जो है अपने घरों में डिस्कस नहीं करती, तो लेकिन उनके पास ऐसे नंबर्स होने चाहिए, उनके पास ऐसे राब्ते होने चाहिए ताकि वो डायरेक्ट बात कर सकें, ताकि उनके स्कूल्स या उनके पेरेंट्स या उनकी फैमिली जो है राब्ता करे, ताकि हम बिल वक्त उनका जो है उनको गाइडेंस भी दें और उनकी मदद भी कर सकें। और हमारे पास लॉ के साथ भी हम होते हैं, रिलेटेड होते हैं, तो हमको उनको गाइडेंस भी पूरी मिल जाती है, तो इसलिए तो वो कंफर्टेबल हो जाते हैं थोड़ा सा। अगर उनके साथ कोई ऐसा मिसहैप होता है तो वो कंफर्टेबल हो जाते हैं। आप देखें वर्क प्लेसेस के अंदर भी जितने बड़े बड़े डिपार्टमेंट है, यहाँ पे हैरेसमेंट भी हो रही होती है, बिल्कुल हो रही होती तो उनके अंदर हर डिपार्टमेंट के अंदर ही हैरेसमेंट सेंटर बनाया गया है। अगर पुलिस, इवन वुमेन पुलिस डिपार्टमेंट है तो उसके अंदर भी उसकी कमेटी है, तो वो अपनी कंप्लेन जो है वो उसी डिपार्टमेंट के अंदर ही विद इन द डिपार्टमेंट जो है वो अपना वो करेंगे, तो वहीं उनसे उसके बारे में पूछा जाएगा। ये नहीं है कि वहाँ नहीं उनसे पूछ सकते। तो ये बड़ी एक अच्छा कदम है कि हर पंजाब के हर शहर के अंदर, हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर इसको बनाई गई हैं कमेटियाँ, ताकि लोग अपना प्रॉब्लम इन लोगों तक पहुँच सके, ये लोग फ़ौरन उनको कोई भी तकलीफ है। बल्कि ज़बरदस्त बात आपने की कि अगर हमारे जो बच्चे हैं, जो हमारे ख़वातीन हैं, उनके पास ऐसे नंबर होना चाहिए, ऐसे कॉन्टैक्ट नंबर ज़रूर होना चाहिए जो वहाँ पे आपके टेलीविजन स्क्रीन के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर, प्रिंट मीडिया के ऊपर, हर जगह के वहाँ पे दस्तियाब होते हैं। अगर आप मोबाइल ऐप अगर खोलते हैं तो वहाँ पे तमाम की तमाम चीज़ें वहाँ पे गिवन डिटेल लिखी होती है। अगर आपके साथ कोई इशू है, कोई प्रॉब्लम है, अगर आप अपने घर में वो या किसी के साथ उसको डिस्कस नहीं भी करना चाह रहे, आप उस नंबर के ऊपर डायल करें और वहाँ पर आप टेक्स्ट कर दें या आपको वॉइस नोट छोड़ दें, आपके वो जो इशू होगा उसको रिजॉल्व कर दिया जाएगा। और अगर फिर भी अगर आप समझते हैं कोई इशू है, हमारे जो इस चैनल में, हमारे इस शो में जो बैठी हैं मैडम गुलनाज मुबीन साहिब, आप इनसे भी रब्ता कर सकते हैं और श्योर कि इंशाअल्लाह आपका वो वाला प्रॉब्लम एकदम हल हो जाएगा। हमें बताइए राजा साहब कि देखें कि अगर एक आम आदमी है वो अपना FIR लेके, एक एप्लीकेशन लेके थाने में जाता है, और आज ये 2021 की बात मैं कर रहा हूँ कि उसकी वहाँ पे FIR नहीं की जाती, वो कह रहे हैं ऐसा नहीं, पहले फलां चीज़ लाओ, फलां चीज़ लाओ, फलां चीज़ लाओ, किसी की सिफारिश लाओ, या फिर हमें कोई फ़ीस दो, पैसे दो हमें, तो क्या कहेंगे इसके बारे में? देखिए ये हमारा जो सिस्टम है ना जी, वो 70 साल से आपको पता है कि इतना करप्ट हो चुका है। उस करप्ट सिस्टम को ठीक करने के लिए एक वक्त दरकार है। गवर्नमेंट ऐसी इस्लाहत ला रही है, ऐसे चीज़ें ला रही है जिससे ये चीज़ें अब तब्दील होना शुरू हो गई हैं। वरना प्राइम मिनिस्टर पोर्टल सेल है, अगर आपकी कंप्लेंट कोई नहीं दर्ज कर रहा है या आपसे कोई रकम डिमांड कर रहा है तो आप वहाँ पे जाके कंप्लेंट कर सकते हैं। और मैंने आजमा के देखा है कि आप वहाँ पे अगर अपनी कंप्लेंट छोड़ते हैं तो उस पर एक्शन होता है और वो आपसे पूछते हैं, डायरेक्ट आपसे रब्ता करते हैं, अपनी एप्लीकेशन छोड़ें और विद इन फ्यू डेज एक्शन किया जाएगा,
बल्कि सोल्यूशन बल्कि अपना इस्लामाबाद के अंदर तो आईजी इस्लामाबाद ने भी एक स्पेशल कंप्लेंट सेल बनाया है कि अगर आपकी एफआईआर दर्ज नहीं हो रही और कोई पुलिस का आदमी आपसे डिमांड करता है, रकम डिमांड करता है या आपके साथ कोई ज़्यादती हो रही है, तो आप वो आईजी साहब का एक पेज है, वहाँ पे जाके आप कंप्लेंट दर्ज करें तो आईजी साहब डायरेक्ट खुद सुनते हैं इस चीज़ को। और ये चीज़ें आप देखें ना, ये 70 साल से नहीं हुआ, ये कोई भी कर सकता था, लेकिन ये इमरान खान आके कर रहा है। सिस्टम तब्दील करने से जो है ना वो आपकी डायरेक्शन दुरुस्त होती है। आपने देखा ना कि कुछ अरसा पहले जब खान साहब आए तो उन्होंने कहा जी ये गाड़ियाँ नीलाम कर दें जी, वो प्राइम मिनिस्टर हाउस के अंदर जो भैंसें हैं वो सेल कर दें। तो अक्सर दोस्त कहते थे जी इससे क्या फ़र्क पड़ेगा जी, पाकिस्तान का कर्जा उतर जाएगा, इससे भैंस बेचने से या वो गाड़ियाँ बेचने से कर्जे उतर जाएंगे। तो मैं उनको कह रहा था कि नहीं, इससे कर्जे नहीं उतरेंगे, इससे एक डायरेक्शन दुरुस्त होगी कि कल आने वाला प्राइम मिनिस्टर अगर 400 गाड़ियां रखेगा ना तो हम बात ज़रूर करेंगे कि जी उनका अगर 50 गाड़ियों से गुजारा हो रहा था तो जनाब आपको 400 क्यों चाहिए। और ये एक डायरेक्शन चेंज होगी। हमने इस मुल्क की डायरेक्शन चेंज करनी है। अगर आपने इदारों को ठीक करना है, आपने मुल्क को ठीक करना है, तो फिर आपने अपनी डायरेक्शन दुरुस्त करनी पड़ेगी। और वो इंशाल्लाह हुकूमत पूरी फोकस है और उस पर इंशाल्लाह काम बहुत अच्छे काम भी आपके हो रहे हैं। और मैं इस चीज़ को अप्रिशिएट करूँगा, स्पेशली जो यहाँ पे रावल चौक में, रावल लेन चौक में वहाँ पे ज़बरदस्त किस्म का अंडरपास बनाया जा रहा है और बहुत ज़बरदस्त उसके ऊपर यहाँ पे काम हो रहा है। इसके साथ जो यहाँ पर न्यू एयरपोर्ट है उस साइड पे अगर वहाँ पे हम लोग जाते हैं, वहाँ पे देखते हैं कि डिफरेंट किस्म की सोसाइटीज़ हैं, वहाँ पे डेवलपमेंट में काम हो रहा है, बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें भी हो रही हैं। लेकिन ये लोग आपकी जो अच्छाई हैं उसकी तारीफ़ बिल्कुल नहीं करते और आपको जो ऐसी कोई नेगेटिविटी वहाँ पर तलाश करते हैं उसको उसी के ऊपर बार बार पिन पॉइंट करते हैं। क्या वजह है इसकी? देखिए ये पोजीशन जो है ना, इसके पास कुछ नहीं है, कहने को कुछ नहीं है ना, तो वो इस तरह बस तनकीद का निशाना बनाते हैं सस्ती शोहरत हासिल करने के लिए। खान साहब के पास एक चीनी चोर वाली बात है। मैं तो हर चैलेंज में देखती हूँ जी चीनी चोर हैं, तो ये इस तरह की बातें उनके ऊपर जेब नहीं देती। बड़े बड़े प्रोजेक्ट हैं और इसके तामीरात के काम के ऊपर इतना काम इस कोविड के अंदर हुआ है, आपको पता है इससे पहले कभी भी नहीं बिल्कुल हुआ। ऐसा नहीं है। इतना ज्यादा और इससे मुंसलिक कितने लोग हैं, आपको पता है इस तामीरात के ऊपर काम के ऊपर कितने इंडस्ट्रीज शामिल होती हैं, कितने मजदूर हैं, सीमेंट है, बजरी है, रेत है और एल्युमिनियम है या लोहा है, मतलब कितने लोगों का रोजगार जुड़ा हुआ है इसके ऊपर से। तो ऐसा तो नहीं है अब वो चीनी चोर फरबत वो कह के नहीं है तो बस बातें ही नहीं है। वो मेरे ख्याल में ना देखते हैं, कहीं से गुजरते नहीं है, अल्लाह घरों में बैठे हुए हैं, उनको समझ नहीं आ रही है, गुजर नहीं आ रहा, गुजरते भी नहीं है। बल्कि हमारे चीनी चोर वाला जो ना इनका वावेला वो भी बिलाजवाज है। बिलाजवाज कैसे है कि देखें, जहांगीर तरीन का नाम लेते हैं ना, जहांगीर तरीन नो डाउट के अक्सर तहरीक इंसाफ का हिस्सा था, उसका बड़ा एक रोल भी था, लेकिन हमने उसको प्रोटेक्ट नहीं किया, हमने उसको अदालत रहमो करम पे छोड़ा है। वो अभी भी हमारे केसेस बना के हमने अभी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा है। बिल्कुल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा है, ठीक है ना, उन्होंने छोड़ा नहीं है। ठीक है। अब कोर्ट ने जो भी डिसीजन लेना है, अगर कोर्ट उनके खिलाफ डिसीजन देती है तो जनाब वो मुलजम है, मुजरिम है, हो जाएंगे, तो उसको उनको सजा हो जाएगी। दैट्स ऑल। मतलब हमारी तरफ से ये नहीं है कि जी हमारी पार्टी का ऐसा है। अलीम खान जो है वो मिनिस्टर था और जेल गया, ठीक है, किसी ने उसको प्रोटेक्ट नहीं किया। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो इंसाफ के जो तराजू है उसको बराबर रखती है, उसमें अपोजिशन कहा जाए या हुकूमत कहा जाए, वो सबके लिए असूल है कि बहुत ज़बरदस्त बात आपने की। और ये बात मुझे बड़ी अच्छी लगी कि जब इंसाफ की बात, पार्टी का नाम ही इंसाफ है, वो अगर अपनों के साथ इंसाफ नहीं करेगी तो फिर किसके साथ इंसाफ करेगी। जनाब प्रोफेसर साहब, ये बताइए कि अभी जो रिसेंटली जो एंटी ट्रस्ट हुए हैं और इसके ऊपर बहुत से पेरेंट्स नाराज हैं, ये क्या हो रहा है सर? इसमें कुछ इस तरह से है कि पहले तो एक 2 साल पहले PMD पाकिस्तान मेडिकल काउंसिल थी, वो इसको कंडक्ट करवा रही थी। उसके बाद लास्ट ईयर से ये PMC पाकिस्तान मेडिकल कंडक्ट करवाना शुरू किया थ्रू आउट द कंट्री। एक ही टेस्ट लास्ट ईयर हुआ, इसमें भी काफ़ी प्रॉब्लम्स आई थी, लेकिन उसको स्ट्रेटेजिकली रिजॉल्व किया गया। मैं उस तरफ नहीं जाऊँगा, मैं करंट इशू की तरफ आऊँगा जो अभी करंटली जो हमारे जो स्टूडेंट्स ने फेस किया है या फिर PMC को फेस करना पड़ा है फ्रॉम द स्टूडेंट्स। तो इसमें जो मेरा अपना एनालिसिस है, बीइंग एजुकेशनिस्ट, बहुत सी इसमें बातें हैं जिसको मैं सिस्टमेटिकली लेकर चलूँगा, थोड़ा सा टाइम लूँगा आपका। बहुत ज़बरदस्त। इसमें सूरत हाल इस तरह से है कि जब ये टेस्ट कंडक्शन का इन्होंने अनाउंस किया, बाकायदा PMC ने आउटलाइन, सिलेबस आउटलाइन दी
اور پھر ساتھ ساتھ یہ بھی دیا کہ یہ ان بورڈ سے جو ہے یہ کنٹینٹس لیے جائیں گے اکارڈنگ ٹو دا سلیبس، اکارڈنگ ٹو کی طرف جائیں گے. اور پروفیسر صاحب سے بہت مزے مزے کی باتیں ہو رہی ہیں اور اپنے جو ابھی یہ سلسلہ جو ہم منتقل کر رہے ہیں اس کی یہیں سے شروع کریں گے، لیکن ابھی ٹائم ہو جاتا ہے چھوٹی سی کمرشل بریک. ہمارے ساتھ رہیے.